अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पहले पाकिस्तान से मुताल्लिक कुछ खबरें हैं कि अमरीकी महकमा खारजा का कहना है कि ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान को आलमी दहशतगर्द वॉच लिस्ट में शामिल करने के लिए इदारे में तहरीक पेश की गई है, जिसकी निगरानी मनी लॉन्ड्रिंग पर नजर रखने वाला ग्रुप करेगा। और पाकिस्तान ने अफगान सरहद पर बाड़ लगाने के लिए अमरीका से दरख्वास्त की है। पाकिस्तान के कबायली इलाके बाजौड़ एजेंसी में होने वाले एक बम हमले में तालिबान मुखालिफ कबायली रहनुमा हलाक हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नकीबुल्लाह महसूद के कत्ल के अज़खुद नोटिस केस में कराची पुलिस के साबिक अफसर राव अनवार को दी जाने वाली अदालती हिफाजती जमानत का हुक्म वापस लेते हुए अदालती हुक्म की तकमील न करने पर उन्हें तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस जारी किया है। पाकिस्तानी फौज के मजीद दस्ते सऊदी अरब भेजने के मामले पर हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान ने हुकूमत से पार्लिमान को एतमाद में लेने का मुतालबा किया है, जबकि चेयरमैन सेनेट ने वज़ीर दिफा को पीर को इस मामले की वजाहत के लिए ऐवान में तलब कर लिया है। अमरीकी सेनेट ने इमिग्रेशन निज़ाम में इस्लाहात से मुताल्लिक 2-4 बिल मुस्तरद कर दिए हैं, जिन पर ऐवान में रवां हफ्ते बहस होती रही थी। सदर डोनाल्ड ट्रंप के साबिक हिकमत साज स्टीव बैनन के खुसूसी कौंसल रॉबर्ट मुलर ने इस हफ्ते कई घंटे तक पूछगछ की है, जो सन 2016 के लिए अमरीकी इंतखाबात में रूस की मुदाखलत की तहकीकात कर रहे हैं। ये थीं 6 सुर्खियां और इसकी तफसील कुछ देर के बाद। तो अब खबरों का आगाज करते हैं। पहले चलते हैं इस्लामाबाद। हमारे नुमाइंदे हैं वहाँ मोहम्मद इश्तियाक। कोई दरखास्त की है अमेरिका से, इस बारे में क्या तफसील है आपके पास? जी, पाकिस्तान ने अफगान सरहद से जो अपनी अफगानिस्तान से मुल्का सरहद है उस पर बाड़ लगाने का काम तो शुरू कर रखा है। ये जो ताज़ा खबर है ये है कि पाकिस्तान के वजीर खारजा ने अपने एक हालिया इंटरव्यू में कहा है कि इस सिलसिले में अमेरिका पाकिस्तान से ताउन करे और सदर ट्रंप की इंतजामिया अगर पाकिस्तान से माली एयानत करेगी तो शायद पाकिस्तान ये काम जल्दी से मुकम्मल करेगा। अगर से पाकिस्तान अब तक अपने वसाइल से ये काम जारी रखे हुए है और सबसे पहले जो कबायली इलाके हैं वहां से ये बाड़ लगाने का काम शुरू किया गया है, जबकि अगले मरहले में बलोचिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो सरहद है तो उस पर फिर ये काम शुरू किया जाएगा। तो ये जो ताज़ा खबर है ये इस सिलसिले में है कि अमेरिका पाकिस्तान की इस सिलसिले में मदद करे, माली एयानत करे, जो कि वजीर खारजा ने अपने एक इंटरव्यू में कहा है। तो कोई दूसरी तरफ से भी बयान आया है अमेरिकी एम्बेसी से या अमेरिका की तरफ से भी? जी, अभी तक उनकी तरफ से इस पर कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया है, लेकिन जो बाढ़ लगाने का जब पाकिस्तान ने काम शुरू किया था तो इस पर अफगान हुकूमत की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया था और एतराज़ जो है वो सामने आया था। तमाम पाकिस्तान का कहना है कि बाढ़ लगाने का मकसद सरहद की निगरानी को मौसर बनाना है ताकि दहशत गर्दों की जो सरहद आर पार आमदोरफ्त है उसको रोका जा सके। और अगर ये काम में कामयाबी होती है तो ये दर हकीकत खित्ते में अमन के लिए और दोनों ममालिक में अमन के लिए अहम साबित होगा। अच्छा, इसके अलावा एक आपके पास खबर है, एहसन इकबाल साहब ने बयान दिया है कि 3000 से ज्यादा इंसानी स्मगलरों को पकड़ा गया है। वो क्या खबर है? जी, आज पाकिस्तान के ऐवान बाला यानी सेनेट में जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो कुछ कानून साजों की तरफ से उनसे सवाल पूछा गया था कि बताया जाए कि इंसानी स्मगलरों के खिलाफ कार्रवाई कहाँ तक पहुंची है। इस पर तहरीरी जवाब में एहसन इकबाल की तरफ से ये बताया गया कि पिछले 3 सालों में 2015, 16 और 17 के दरमियान 3300 से ज्यादा इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस जो अफराद हैं उनको गिरफ्तार किया गया है, जबकि उनमें से बहुत से के खिलाफ मुकदमात भी कायम है। पाकिस्तान में ये मामला इसलिए मौजूद बहस है कि अभी हाल ही में रवां माह के अवाइल में लीबिया के साहिल के करीब एक कश्ती डूबी थी जिसमें हलाक होने वालों में 16 पाकिस्तानी भी शामिल थे और उनमें से 11 की मैयतें इसी हफ्ते पाकिस्तान वापस लाई गई थी एक खसूसी तैयारे के जरिए। तो ये मामला मौजूद बहस है, मुख्तलिफ हल्के सवाल उठा रहे हैं
کہ پاکستان میں جو انسانی اسمگلر ہیں ان کے خلاف کیا کارروائی کی جا رہی ہے. تو اسی سلسلے میں یہ سوال وزارت داخلہ سے پوچھا گیا تھا، جس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ گزشتہ 3 سالوں میں کوئی 3300 سے زائد جو افراد ہیں انسانی اسمگلنگ میں ملوث ان کو حراست میں لیا گیا ہے. اچھا، آپ نے ایک اور خبر بھیجی ہے کہ سعودی عرب میں مزید فوجی دستے بھیجنے پر سینٹ میں کچھ اعتراضات کیے گئے ہیں، تو کیا کچھ ان اعتراضات کو پورا کیا جا رہا ہے؟ جی، کل شب کو یعنی جمعرات کو پاکستان میں سعودی عرب کے جو سفیر ہیں انہوں نے پاکستانی فوج کے سربراہ سے ملاقات کی تھی، جس کے بعد ایک بیان جاری کیا گیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان مزید فوجی سعودی عرب بھیج رہا ہے، لیکن ان کا کام وہاں تربیت کے مشن پر ہوں گے. اس خبر کے بعد آج جب ایوان کی کارروائی شروع ہوئی تو حزب مخالف کے سینیٹرز نے کہا کہ حکومت ایوان کو آگاہ کرے کہ جو کتنے نئے فوجی وہاں بھیجے جا رہے ہیں اور وہ وہاں کیا کریں گے، اور اس بارے میں حکومت ہمیں اعتماد میں لے. کیونکہ پیپلز پارٹی کے جو سینیٹر ہیں فرحت اللہ بابر، جنہوں نے سب سے پہلے یہ نقطہ اٹھایا، ان کا کہنا تھا کہ حال ہی میں پاکستانی فوج کے سربراہ نے بھی سعودی عرب کا دورہ کیا اور اس کے بعد پھر یہ مزید اضافی فوجی بھیجنے کا اعلان سامنے آ گیا ہے. تو اس بارے میں قانون سازوں کو اعتماد میں لیا جانا ضروری ہے، جس پر سینٹ کے چیئرمین رضا ربانی نے وزیر دفاع کو طلب کر لیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ وہ پیر کو آ کر اس بارے میں وضاحت دیں کہ کتنے فوجی بھیجے جا رہے ہیں اور ان کا مقصد کیا ہوگا، اور اس ساری صورتحال پر ایوان کو آگاہ کریں. جی، بہت شکریہ اشتیاق آپ کا. آپ نے تفصیلاً ہمیں ان خبروں کو تفصیل سے بتایا. تو کچھ اور خبریں ہیں میرے پاس. پاکستانی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے کشمیر میں لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوجی چوکیوں کو نشانہ بنایا ہے، جس میں بھارت کے 5 فوجی ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہو گئے ہیں. بھارت نے تاحال اپنے فوجیوں کی ہلاکت سے متعلق پاکستانی دعوے پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا ہے. امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ یہ بات درست ہے کہ پاکستان کو عالمی دہشت گرد واچ لسٹ میں شامل کرنے کے لیے ادارے میں تحریک پیش کی گئی ہے، جس کی نگرانی منی لانڈرنگ پر نظر رکھنے والا گروپ کرے گا. روزانہ اخباری بریفنگ کے دوران ایک سوال پر ترجمان حیدر نوآٹ نے کہا کہ ایک طویل عرصے سے امریکہ کو پاکستان کی جانب سے منی لانڈرنگ، انسدادی دہشت گردی کے معاملات میں کوتاہیاں برتنے پر تشویش رہی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کو نگرانی کی فہرست میں شامل کیا جائے. ترجمان نے بتایا کہ اس سلسلے میں FATF سے گفتگو شنید کی گئی ہے، لیکن چونکہ یہ معاملہ صیغہ راز کا ہے اس لیے اس بارے میں فی الوقت کچھ نہیں کہا جا سکتا. پاکستان کے قبائلی علاقے باجوڑ ایجنسی میں ہونے والے ایک بم حملے میں طالبان مخالف ایک قبائلی رہنما ہلاک ہو گئے ہیں. گزشتہ 2 روز میں قبائلی علاقوں میں عسکریت پسند مخالف اور حکومت کے حامی قبائلی رہنماؤں پر حملے کا یہ دوسرا واقعہ ہے. باجوڑ ایجنسی کی انتظامیہ میں شامل اہلکاروں نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ ملک عبد الرحمان کی گاڑی کو جمعے کی صبح اس وقت دیسی ساختہ ریموٹ کنٹرول بم سے نشانہ بنایا گیا جب وہ اپنے گاؤں سے ایجنسی ہیڈ کوارٹر خار آ رہے تھے. سڑک پر نصب ریموٹ کنٹرول بم کے دھماکے کے نتیجے میں ملک عبد الرحمان کی گاڑی مکمل طور پر تباہ ہو گئی اور وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئے. سپریم کورٹ نے نقیب اللہ محسود کے قتل کے از خود نوٹس کیس میں کراچی پولیس کے سابق افسر راؤ انوار کو دی جانے والی عدالتی حفاظتی ضمانت کا حکم واپس لیتے ہوئے عدالتی حکم کی تعمیل نہ کرنے پر انہیں توہین عدالت کا شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے. عدالت نے تمام خفیہ ایجنسیوں کو راؤ انوار کو تلاش کرنے اور پولیس افسر کے تمام بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کا حکم بھی دیا ہے. امریکی سینٹ نے امیگریشن نظام میں اصلاحات سے متعلق وہ 4 بل مسترد کر دیے ہیں جن پر ایوان میں رواں ہفتے بحث ہوتی رہی تھی. 4 بلز کا مقصد ان لاکھوں نوجوان تارکین وطن کو تحفظ فراہم کرنا تھا جو اپنے والدین کے ہمراہ غیر قانونی طریقے سے امریکہ آئے تھے اور جن کے امریکہ میں قیام کی اجازت 5 مارچ کو ختم ہو رہی ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سابق حکمت ساز اسٹیو بینن کے خصوصی قونصل رابرٹ مولر نے اس ہفتے کئی گھنٹے تک پوچھ گچھ کی ہے، جو سن 2016 کے امریکی انتخابات میں روس کی مداخلت کی تحقیقات کر رہے ہیں. یہ تھی وہ کچھ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں. اللہ حافظ.